शहजाद साहब, ये ज़ाती मालूमात का गैर कानूनी इस्तेमाल, जब सेनेटर अफनान उल्लाह खुद बता रहे हैं कि वो कितना सिंक है जो डाटा लीक हुआ है किसी भी एक शख्स के लिए, कितना बड़ा खदशा ब्लैकमेलिंग का है, ऑनलाइन जराइम बढ़ने के इम्कानात हैं, इस डिजिटल दौर में हुकूमत की कितनी बड़ी तरजीह होनी चाहिए इसके ऊपर फोकस रखना। ऐसी तरक्की तो फिर किसी काम की भी नहीं। उससे पहले एक ऑब्जर्वेशन जो शहरी रहमान साहिबा ने गालिबन इसी मीटिंग में की थी, उन्होंने कहा था कि अंदाजा लगाइए कि अगर किसी बड़े आदमी का डाटा चोरी हो गया तो फिर क्या बनेगा, या किसी बड़े हसास ऑर्गेनाइजेशन में से कोई डाटा चोरी हो गया तो क्या बनेगा। यानी कहने का मतलब है कि उनकी भी फिक्र यही है कि किसी ऐसे आदमी का डाटा चोरी ना हो जाए जो कि पाकिस्तान को फिर हमें जवाबदेही करनी पड़ेगी। हम क्या जवाब देंगे? अच्छा, आम आदमी, मैं आप हम तो भी शायद इतने आम नहीं है, लेकिन बेचारा जिसका डिजिटल डाटा मौजूद है और बिल्कुल ही आम आदमी है, उसकी बेचारे की कहाँ से उसको रिलीफ मिलेगा अगर शहरी रहमान साहबा या बाकी इस लेवल के लोग। दूसरी बात, सेनेटर अफनानुल्लाह साहब गालिबन स्ट्रेट टॉक देखते नहीं है, वरना जैगम साहब ने इस नुक्ते के ऊपर मेरे ख्याल में कम से कम कोई 4 5 6 मरतबा डाटा की चोरी का जिक्र ऑलरेडी किया है इस प्रोग्राम के अंदर। मुझे नहीं समझ आती कि अफनानुल्लाह साहब को कल कैसे एकदम से होश आ गई, या शायद उन्होंने 500 रुपए का डेटा किसी का लिया होगा, सब समझ आई होगी कि यहाँ पर क्या कुछ अवेलेबल है इस डार्क वेब के ऊपर। तो एक और बात देखिए, एक होता है डेटा हैक करना, एक होता है डेटा बेच देना। हैक करने का मतलब है कि बाहर से एक आदमी आया, उसने ब्रेक इन किया, आपके सिस्टम में जाके डेटा उठाया और उसको डेटा मिल गया, वो हैक हो गया। हमारा डेटा बिका है, यस, हमारे अपने लोगों ने बेचा है। और डेटा क्या है? कहते हैं डेटा इज द न्यू गोल्ड या न्यू ऑयल। एक जमाने में तेल था जो कि गोल्ड को रिप्लेस किया, अब ये डेटा आ गया जो कि गोल्ड की शक्ल में, ऑयल की शक्ल में दुनिया के आगे मौजूद है। आप ये लेके हमारा तमाम, हम अगर उस शक्ल में देखे जाएं तो तमाम का तमाम हमें कमोडिटी के तौर पे दुनिया के आगे बेचा जा रहा है। कोई हमारी किसी किस्म की प्राइवेसी, किसी किस्म की जाती इंफॉर्मेशन, किसी किस्म का हम सब का ताल्लुक अपने खानदान के अंदर, यानी कुछ भी नहीं बच गया, कुछ भी नहीं। यस, हम सरेआम बिक गए, हम सरेआम बिक गए। तो कहने का मतलब है कि अगर ये सब कुछ हो रहा है, हुकूमत और सेनेटर साहब हमसे शिकायत करें, भाई आप हमारी बात सुने, आप हमसे शिकायत ना करें। सेनेटर साहब आपने इसको हल करना है, एमएनए साहब आपने हल करना है, वजीर आजम साहब आपने हल करना है। हमें ये ना बताएं कि ये हो गया है, हमें पता है कि हो गया है, उसकी बुनियाद पे क्या कुछ इस मुल्क में नहीं हो चुका हुआ अब तक। ये जो डेटा अवेलेबल था हर जगह के ऊपर, उसकी कहानियां कहां कहां व्हाइट पेपर्स नहीं बन के फैले। तो खुदारा हुकूमत को चाहिए कि इसके अंदर जो भी लेजिस्लेशन वगैरह कुछ नहीं है, ये चोर डाकू आपके अंदर बैठे हुए हैं। मुझे बताइए, मेरे फोन नंबर्स का, मेरे एड्रेस का, मेरी चीजों का कैसे लोगों को पता? कौन बता रहा है? कौन मेरा फोन नंबर्स बेच रहा है लोगों को? मुझे कॉल करता है कोई भी ऑड नंबर, मेरा नाम लेके मुझसे बात करता है, तुम्हें किसने बताया मेरा फोन नंबर दिया? तुम्हें किसने बताया कि मेरा ये था? ये कौन लोग हैं जो कि ये कर रहे हैं? फिशिंग कह लीजिए, स्कैम कह लीजिए, फ्रॉड कह लीजिए, बैंकिंग फ्रॉड कह लीजिए, सब कुछ तो पाकिस्तान में हो रहा है। फिर हम कहते हैं हमारी मईशत काम ठीक क्यों नहीं करती, हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आती? कौन इन्वेस्टमेंट लेके आएगा? कौन मईशत को हेल्प करेगा? कौन अपना पैसा यहाँ लगाएगा जहां पर कुछ भी सेफ नहीं? रज़ा रूमी साहब, फैटफ की 40 सिफारिशात में से एक ये भी थी कि जो शहरियों की ज़ाती मालूमात, डेटा की प्राइवेसी के तहफ़्फ़ुज़ पर कानून साजी की जानी थी। महीनों की मुशावरत के बावजूद वज़ारत इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी का तैयार करदा कानून अब तक असेंबली में नहीं आया। इस मुल्क में कानून मौजूद नहीं है। जो हम ऊपर भी बात कर रहे थे, अवाम के हुकूक की तरजीहात नहीं दिखती किसी भी जगह पर। असल वाकया ही ये है, आपने फैटफ का हवाला तो दे दिया, शायद उसकी ही सुन लें, नहीं तो आईने पाकिस्तान भी इसके ऊपर वाजे है। राइट टू प्राइवेसी जो है, और वो भी सरकार की एक जिम्मेदारी है। अगर लोगों का जाती डेटा लीक हो रहा है, उनकी डिजिटल इंफॉर्मेशन, उनके थंब प्रिंट्स, उनके आईडी कार्ड्स, उनके बैंक अकाउंट्स, तो ये सरासर हुकूमत की नाकामी है, और रियासत की जो जिम्मेदारी है अपने शहरियों की तरफ, वो उससे नाकाम हो रही है। पहली तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह होनी चाहिए, ये चाहे साइबर क्राइम हो या दूसरा क्राइम हो, इसमें जिम्मेदारी वो बनती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसको किस तरह से देखिए। पाकिस्तान ने बड़ी पिछले 15-20 साल में पाकिस्तान अभी भी ट्रांजिशन कर रहा है टुवर्ड्स द डिजिटल इकोनॉमी और एक डिजिटल सोसाइटी। वो गालिबन प्राइवेट सेक्टर में तो बहुत तेज़ी से वो हुआ है, जिस तरह से आपने देखा है मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट की जो सहूलियात हैं, अब वो करिया गांव मैसर है। जबकि सरकार जो है वो उसमें कुछ आइलैंड्स नादरा जैसे हैं जहाँ पे डेटाबेस बनी है,
مگر وہ باقی جو سسٹمز ہیں گورنمنٹ کے وہ انٹیگریٹڈ نہیں ہیں. ایک تو یہ انٹیگریشن کا بہت بڑا ایشو ہے. دوسرا جو آپ نے قوانین کا ذکر کر دیا جہاں پہ بہت ضروری ہے قوانین بننے. دیکھیں ویسے یہ سوچنے کی بات ہے کہ ہم قانون کا ذکر تو کرتے ہیں, قوانین بن بھی جائیں گے تو اگر نیت نہیں ہوگی ان کی امپلیمنٹیشن کی تو کیا فائدہ ہوگا ان قوانین کا. اصل تو ایشو یہ ہے جو آپ نے ترجیحات کی بات کی ہے کہ مفاد عامہ ترجیحات میں کیوں نہیں تبدیل ہوتا سرکار کی, اور یہی سوال بنتا ہے آج بھی. اور میرے خیال سے یہ اتنا سنگین اور اتنا سیریس معاملہ ہے. رضا رومی صاحب, تو آپ کی گفتگو تو مجھے یہ کہہ رہی ہے کہ ریاست کے اندر ادارے بھی بطور ریاست ہی کام کر رہے ہیں, مفاد عامہ کہیں نہیں, چاہے کوئی چھوٹا ادارہ ہے, بڑا ادارہ ہے, کسی بھی رنگ کا ادارہ ہے, وہ کر اپنے لیے کام رہا ہے, اس ملک کے لیے, ریاست کے لیے نہیں کر رہا. بالکل اکاؤنٹیبلٹی جب تک اندر سے یہ بھل صفائی نہیں ہوگی, یہ جو لوگ ہیں جو کہ یہ بریچز میں پکڑے گئے ہیں ان کو عبرتناک سزائیں نہیں ملیں گی, تو اس وقت تک کوئی چیز سیٹ نہیں ہوگی. جی ٹھیک ہو گیا. زیغم صاحب, لوگ نادرا کو, سرکاری اداروں کو, جہاں بھی آپ جاتے ہیں کسی بھی کام کے لیے تمام معلومات دے رہے ہیں, اور اب تو ڈیجیٹلی معلومات کو لیا جا رہا ہے. لوگوں کو یقین ہوگا اس کا, وہ بھروسہ کرتے ہیں کہ غیر قانونی استعمال نہیں ہوگا, ان کی پرائیویسی ہے, ان کے معاملات ہیں, بچے نیٹ کو استعمال کر رہے ہیں, اسکول چیزوں کو استعمال کر رہے ہیں. اگر سرکاری افسران ملوث پائے جائیں گے, کوئی قانون نہیں ہے, کوئی سزا کا نظام نہیں ہے, تو پھر یہ سب کیا ہے, اتنی غیر سنجیدگی؟ دیکھیے افنان نے بالکل ٹھیک کہا ہے, یہ کوئی ایک آدمی کا ڈیٹا نہیں ہے جو نکلا ہے, کروڑوں افراد کا ڈیٹا ہے. ڈیٹا بیس لیک ہوئی ہے, ڈیٹا لیک نہیں ہوا. تو یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی ایک کسی کمپیوٹر پر بیٹھا ہوا بندہ یہ کام کر لے. اور جس طریقے سے فروخت ہو رہا ہے, اور دیکھیں یہ نئی بات نہیں ہے. پہلے تو میں آپ کی ہسٹری تھوڑی سی اس میں اضافہ کروں. 2018 میں واچ ڈاگ گروپس نے یہ کہنا شروع کیا کہ پاکستان کے نادرا کا ڈیٹا بیس جو ہے وہ برائے فروخت موجود ہے. پھر نومبر 2024 میں جب تحقیق کی گئی تو اس وقت جے آئی ٹی بنائی گئی, تو اس جے آئی ٹی نے بتایا کہ 2019 سے 2023 تک 27 لاکھ افراد کا ڈیٹا جو ہے وہ لیک ہوا, اور وہ موجود ہے ڈارک ویب پر. لیکن اس سے پہلے 2022 میں ایک ادارہ ہے جو نظر رکھتا ہے ڈارک ویب پر, SOC ریڈار, وہ ابھی بھی ویب پیج موجود ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ 18 کروڑ 80 لاکھ افراد کا ڈیٹا پاکستان کا وہ برائے فروخت موجود ہے. اب سینیٹر افنان نے جو ایک چیز ایڈ کی ہے وہ بڑی خطرناک ہے کہ یہ ڈیٹا صرف ڈائریکٹ نادرا کا ڈیٹا نہیں ہے, سنک ڈیٹا ہے سارا, بلکہ FBR کا ڈیٹا بھی اس میں شامل ہے, بینکنگ ڈیٹا بھی اس میں شامل ہے. یعنی نہ صرف ہمیں اپنے ذاتی تحفظ کا مسئلہ ہے, بلکہ ہمارا جو فائنینشیل سیکیورٹی ہے وہ بھی خطرے میں ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی جو کالز آتی ہیں لوگوں کو, جو فراڈ ہوتا ہے, فراڈ کرنے والے کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ آپ کا بینک کون سا ہے, آپ کا اکاؤنٹ کس بینک میں ہے, کہاں ہے, اور بعض اوقات ان کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ اس میں پیسے کیا رکھے گئے ہیں, کیونکہ FBR کے پاس تو آپ کی تمام ڈیٹیلز موجود ہوتی ہیں. اور پھر اوپر بینکنگ ڈیٹا آ گیا تو بات ہی ختم. یعنی جب نادرا کے ساتھ یہ تمام انفارمیشن لنک کی گئی, جب عوام کو کہا گیا کہ آپ نادرا کو اپنا تمام ڈیٹا دیں, اور نادرا کے پاس اب تو ہماری فیشل ریکگنیشن بھی آ رہی ہے, ہماری آئرس کا, آنکھوں کا بھی جو ہے وہ ڈیٹا آ رہا ہے, ہمارے تھمز کا بھی ڈیٹا ان کے پاس موجود ہے, ہمارے فیملی ٹریز موجود ہیں, ہماری تمام انفارمیشن موجود ہے. تو ان کی ذمہ داری ہے, اور اوپر حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے ڈیٹا کو مکمل طور پر تحفظ دیا جائے. اور یہ بہت بڑا مسئلہ ہے, اور یہ ٹیکنیکل مسئلہ نہیں ہے. مگر زیغم صاحب کوئی قانون نہیں ہے, اور ایسا مؤثر قانون جس میں سخت سزا ہو, سزائیں ہوں تاکہ اس کو روکا جا سکے. جی اسی لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ پورا گورننس کا مسئلہ ہے, صرف ٹیکنیکل مسئلہ نہیں ہے, اور کوئی قانون نہیں ہے. اور اتنے عرصے میں 2018 سے مسئلہ چل رہا ہے, یہ لوگ قانون بنانے کو بھی تیار نہیں ہیں, کیونکہ قانون بنے گا تو پھر ذمہ داری بھی اٹھانی پڑے گی. ابھی تو ہمیں کہہ دیا ہم نے لوگ نکال دیے, کس کو نکالا ہے بھائی, ہمیں بتا دینا کس کو نکالا ہے, کیا ان کا قصور تھا, اور کیا خالی نکالنا بنے گا. اتنا بڑا نیشنل سیکیورٹی کو کمپرومائز جن لوگوں نے کیا, کیونکہ اس ڈیٹا میں کون کون شامل نہیں ہوگا, جب پورے پاکستان کا ڈیٹا ہے تو کس کس طرح کی انفارمیشن شامل نہیں ہوگی. تو لوگوں کے ساتھ کیا کیا گیا, ہمیں کیوں نہیں بتایا گیا. تو شہریوں کے حقوق جو ہیں آپ کو بتانا پڑے گا. اور جب ڈیٹا لیک ہو تو تمام دنیا میں بینک بھی آپ کو بتا دیتا ہے کہ آپ کا ڈیٹا لیک ہو گیا ہے, محتاط ہو جائیں. تو ہمیں بتایا کیوں نہیں گیا کہ ہمارا آپ کا ڈیٹا لیک ہو چکا ہے, آپ اپنا تحفظ کریں. یہ قانون میں شامل ہوگا نا, اور کوئی کمپنسیشن بھی دینی پڑے گی نا جب ہمارا کوئی نقصان ہوگا, اور کچھ سزا کا بھی پہلے محتاط رہنے کی انٹیمیشن تو دے دیں کہ ہم احتیاط کریں, رکھیں اس سے زیادہ